अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद अज़हर हसन नकवी और मेरा ये यूट्यूब चैनल है बुल्ले शाह न्यूज़ अपडेट्स के नाम से। आज हम बात करेंगे साफ़ सुथरा पंजाब तहसील तांदलावाला के बारे में। तो इसकी तफसील में जाने से पहले मैं तमाम भाइयों को गुजारिश करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें, क्योंकि अच्छी बात जो है वो सदका जारिया होती है। उसको शेयर करने से शायद किसी का भला हो जाए। मैं बात करूंगा तहसील तांदलावाला साफ़ सुथरा पंजाब के जो ठेकेदार हैं वो तांदलावाला के ही रहायशी हैं। शायद उनके साथ कोई और भी पार्टनर्स होंगे। केयर सर्विसेज के नाम से उनकी कंपनी है और वो राय फ़खरुज़्ज़मा खरल और डॉक्टर कमरुज़्ज़मा खरल दो भाई हैं और वो मकामी तहसील के तांदलावाला की रहायशी हैं। अच्छा, तांदलावाला में कई मतलब एक बहुत बड़ी तहसील है जिसमें जो मेन अड्डे और शहर आते हैं वो तांदलावाला है, कजवानी है, मामू कांजन है, किलियांवाला है, रहमेशाह है, इसके अलावा गढ़ फतेह शाह है। जो ठेकेदार साहबान हैं, मैंने उनकी डंपिंग साइट तांदलावाला तो नहीं देखी लेकिन मामू कांजन देखी है। अगर डंपिंग साइट पे आप जाएं तो आप उधर जाके देखें तो आपको सिर्फ और सिर्फ मट्टी नज़र आएगी। उसमें अगर 70% मट्टी है तो 30% कूड़ा है। वो बराए नाम काम कर रहे हैं। वो शहर की जो मेन सड़क है उस पे उन्होंने अगर किसी ऑफिसर का विजिट है तो उसको 4 बंदे लगा के सफाई करवा देंगे, नहीं तो फ़ोटो सेशन की हद तक है। वो कहीं से जहाँ मतलब है कि मिट्टी ज़्यादा पड़ी होगी वहाँ से डंपर पे लोड करेंगे और उसका वज़न करवा के गवर्नमेंट से वो पैसे वसूल कर रहे हैं। मामू कांजन से जो रोड जाता है बुल्ले शाह रोड, और बुल्ले शाह मौज़ा हो गया, मौज़ा वल्ले वाली हो गया, या उसकी मुरक्का आबादियाँ हो गई, या उसके साथ जो गाँव हैं वहाँ मैंने तकरीबन कोई 4-5 माह 6 माह हो गए हैं कि उनका कोई बंदा उस तरफ नहीं देखा कि वो सफाई के लिए गया हो या वो चेक करने के लिए गया हो कि इधर के क्या हालात हैं। हालांकि गवर्नमेंट ने एडवांस में इन ठेकेदारों को पैसे दिए हैं और मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ का जो ये सुथरा पंजाब का प्रोजेक्ट है ये दुनिया में एक आला तरीन प्रोजेक्ट है और दुनिया इसको कॉपी करने की कोशिश कर रही है। लेकिन ऐसे जो ठेकेदार हैं, अब मैं गैर मुहज़्ज़ब ज़बान नहीं इस्तेमाल करना चाहता, रिज़्क़ हलाल में हराम मिक्स करते हैं, तो इस जैसे लोग जो हैं वो वज़ीर आला के इतने बड़े साफ शफाफ प्रोग्राम पे एक धब्बा लगा रहे हैं। और दूसरा, उन्होंने सबसे बड़ा जुल्म जो किया है, जब उन्होंने काम स्टार्ट किया तो कई एक लोगों को उन्होंने हायर किया कि हमें मशीनरी प्रोवाइड करें। अब उन लोगों को क्या था कि एक मिसाल के तौर पे ट्रैक्टर ट्राली है, वो मंथली पे मिल जाती है कोई 1,20,000, 25,000, 30,000 में। तो उन्होंने क्या किया कि जो प्राइवेट बंदा इन्वॉल्व किया उसने को 5-10 हज़ार रुपया एक्स्ट्रा रख के उनको ट्राली वाले को उनको हायर करके दे दिया। उनके साथ उन्होंने एग्रीमेंट भी किया। तो आगे उन्होंने क्या किया कि वो जो बंदा प्राइवेट ट्राली वाले को लेके आ रहा है उसने तो उसे मंथली 1 माह के पूरे पैसे दे के लेके आ रहा है अपनी जेब से। किस लालच में? क्योंकि मुझे 5 या 10 हज़ार फ्री ट्राली बचेंगे। अब अगर उसने 10 ट्रालियां दी हैं तो उसे 50 हज़ार बच गया, अगर 20 दी हैं तो उसे लाख रुपए बच गया। और ये कोई इतनी बड़ी अमाउंट नहीं है। साफ ज़ाहिर है उनको रैश भी दे रहा होगा, जिम्मेदारी उनके साथ ठेकेदारों के साथ उस प्राइवेट बंदे की है, वो उनके पीछे भी जा रहा होगा। अगर ट्रैक्टर ट्राली ख़राब हो रही है तो उसका काम भी करवा रहा होगा। लेकिन ठेकेदार साहबान ने क्या किया कि 2-3 महीने उससे काम लिया। जब उनका काम चल गया तो उस ट्रैक्टर ट्राली वाले को फारिग किया या उसके साथ डायरेक्ट हो गए। तो उसके 3-4 माह के पैसे, मसलन उसका अगर बिल बनता है 50 लाख तो उसे 5-7-10 लाख दिया, उसे कहा 40 लाख तुम्हें अगले महीने देंगे। अब अगले महीने उसका करोड़ हो गया, 10 लाख और दिया तो फिर उसको कहा अगले महीने देंगे। अब वो बंदा 80 लाख रुपए उनके नीचे आ गया। इस तरह कई एक लोगों के साथ ये खरल साहबान, डॉक्टर कमरुज़्ज़मान और डॉक्टर फ़खरुज़्ज़मा खरल साहब, उन्होंने ये लोगों के खून कमाई के जो पैसे हैं वो रखे हुए हैं। और एक शख्स है, उसने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी की हैं, वो उसने दरखास्तें भी दी हैं
اور بقول اس کے کہ ڈاکٹر قمر الزمان کے یہ الفاظ تھے کہ میرا کیا کوئی کچھ بگاڑ سکتا ہے، میں سب کو پیسے دیتا ہوں، حصہ دیتا ہوں، میرا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ تو یہ انتظامیہ کے لیے یہ جو ویسٹ مینجمنٹ فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی ہے، اس کے لیے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ ایک پرائیویٹ ٹھیکیدار جو ہے وہ اس طرح لوگوں کو لوٹ رہا ہے اور گورنمنٹ کو چونا لگا رہا ہے، پورا کام نہیں کر رہا ہے، مٹی مکس کر رہا ہے، تو اس کو کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے۔ حالانکہ کیوں نہیں کوئی پوچھنے والا؟ ان کی آواز اوپر نہیں جاتی۔ ہمارے سیاسی لیڈران جو ہیں وہ ان کی سپورٹ میں آ جاتے ہیں، پتہ نہیں کیوں، ان کو ان کے ساتھ کیا ہے، کیا ایسا ہے جو وہ ان کی حق میں بولنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں اور ان کو سپورٹ کرنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں اور انتظامیہ کو دبا دیتے ہیں۔ یہ بات بالکل سمجھ سے بالا تر ہے، میں کسی پہ الزام نہیں لگاؤں گا، لیکن یہ خدا جانتا ہے کہ یہ جو خصوصاً تحصیل تانلہ والا کے ٹھیکیدار ہیں، یہ اپنے آپ کو سب سے بالا تر سمجھتے ہیں اور یہ کام انہیں 100% کرنا چاہیے، تو اس کے مقابلے میں یہ 5% کام کر رہے ہیں اور اس میں بھی بددیانتی اور بے ایمانی کر رہے ہیں کہ کوڑے میں وزن بنانے کے لیے، کیونکہ گورنمنٹ پر ٹن وزن کے حساب سے پیمنٹ کرتی ہے، تو وزن بنانے کے لیے یہ کوڑے میں مٹی استعمال کر رہے ہیں۔ آپ دیکھیں یہ مامو کانجن کے ایریا، تانلہ والا کے ایریا، کنجوانی، آپ رحمِ شاہ جائیں، آپ کو دکانوں کے باہر، گھروں کے باہر کوڑے کے ڈھیر نظر آئیں گے اور اس میں بو پھیلی ہوئی ہے، اس سے بیماریاں پھیل رہی ہیں، جو پانی ہے وہ خراب ہو رہا ہے، لیکن ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ وہ اپنے آپ کو سب سے بالا تر سمجھتے ہیں، وہ کسی کو کچھ نہیں سمجھتے۔ ایک تو لوگوں کے انہوں نے پیسے مارے ہوئے ہیں، دوسرا وہ گورنمنٹ کو چونا لگا رہے ہیں۔ تو خدا را میری ریکویسٹ ہے اسسٹنٹ کمشنر تانلہ والا، ڈپٹی کمشنر فیصل آباد، کمشنر فیصل آباد، سیکٹری لوکل گورنمنٹ، سی او FWMC اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے کہ فوری طور پر ایسے بددیانت اور بد کردار لوگوں کے خلاف ایکشن لیا جائے، ان کا ٹھیکہ کینسل کیا جائے اور ان کو چیک کیا جائے کہ کیا یہ کام کر رہے ہیں۔ اگر تو یہ کام کر رہے ہیں تو پھر ٹھیک ہے، میں ان پہ الزام لگا رہا ہوں، میں جھوٹا ہوں، اور اگر وہ کام نہیں کر رہے، لوگوں کے پیسے انہوں نے مار لیے، ایک غریب بندہ اگر 3-4 کروڑ روپے اس کا رکھ لیا جائے، اس کا مار لیا جائے، تو وہ کیا کرے؟ کئی ایک ایسے لوگ ہیں جو میرے پاس آئے ہیں کہ ہماری یہ حالت ہوگی کہ ہم خود کشی پہ مجبور ہو گئے، ہم نے پیچھے لوگوں کے پیسے دینے ہیں، یہ ہمیں پیسے نہیں دے رہے، جبکہ گورنمنٹ سے ہر ماہ ریگولرلی وہ لے رہے ہیں پیسے، لیکن ان کی بدنیتی اور بے ایمانی یہ ہے کہ آگے جن کے پیسے دینے ہیں ان کو دیتے نہیں ہیں، اپنی عیاشیوں میں لگا رہے ہیں۔ تو خدا را میری وزیر اعلیٰ پنجاب سے یہ گزارش ہے کہ ایسے لوگوں کا احتساب کیا جائے اور اگر یہ گناہگار پائے جائیں تو ان کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے۔ یہ گورنمنٹ اور عوام، گورنمنٹ کے پیسے جو ہے یہ جو لگا رہی ہے ستھرے پنجاب پہ، یہ عوام کے ٹیکس کے پیسے ہیں اور عوام کے ٹیکس کے پیسوں کی کم از کم شفافیت ہونی چاہیے، اور ہمارے سیاستدانوں کو بھی اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ ایسے جو بد کردار یا جو گورنمنٹ کا نقصان کر رہے ہیں ان لوگوں پہ چیک اینڈ بیلنس رکھیں، ان کو چیک کریں، ان کی شکایت کریں، ان کی اسمبلی تک آواز پہنچتی ہے، ان کی وزیر اعلیٰ آفس تک آواز پہنچتی ہے، ان کی DC تک آواز پہنچتی ہے، AC تک آواز پہنچتی ہے، کمشنر تک آواز پہنچتی ہے، لیکن یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ ہماری تحصیل کے سیاستدانوں نے اپنی آواز کو کیوں بلند نہیں کرتے اور کیوں خاموش ہیں، یہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، کل اسی ٹائم پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔